जिक्र रसूल में रूह की फकीरों का गिज़ा है, रूह की गिज़ा है। ईमान होता है बासी, ईमान होता है बासी, और जिक्र रसूल से रूह को तरी मिलता है, ईमान ताजा होता है, ईमान ताजा होता है। जिक्र रसूल से अंदर की सफैयत होता है, और दिल मैला होगा तो जिक्र रसूल से अंधेरी दूर होगा, मैला ना रहेगा, दिल में होगा रोशनी। तो अल्लाह तो नूर है, अल्लाह तो नूर है। अल्लाह कहाँ तलाश कीजिएगा? कोई ठिकाना बताया है? बम्बई, मद्रास, पंजाब, हरियाणा, मद्रास, कहीं भी ठिकाना बनाया है? बताया क्या? इस ठिकाने में आ जाओ, पाओगे? तू है नूर है, अरे तू नूर है, अरे जिसमें समाया है तेरा रोशनी, वही तू है, वही तू है। कहाँ तलाश करेंगे, अरे कहाँ तलाश करेंगे, देखने का बड़ा तमन्ना ख्वाहिश है। तो जवाब क्या आता है? देखने का मुझे कोशिश न करना, मूसा नबी न देख पाए, क्या देखेगा सूफी तू मुझे, हम एक रोशनी है, अरे हम एक रोशनी है, जिसमें समा जाते हैं, अरे जिसमें समा जाते हैं, हर चीज से जुदाई कर देते हैं। हम है तन्हा अकेला, वो तन्हा कर देते हैं। हम है तन्हा अकेला, हम तन्हा कर देते हैं। तेरे बीच, तेरे मेरे बीच में, अरे कोई क्या आएगा, अरे दिल है एक ऐना, आईने में देखेगा, हम तुझे देखेंगे, दिल के आईने में तू देखेगा, अरे हम तुझे देखेंगे। तेरे मेरे बीच में दखल कोई अंदाज ना करेगा, यही इश्क है, अरे यही इश्क है। अरे इश्क में जो खो गया है, अरे जो इश्क में खो गया है, वही इश्क में तन्हाई में वही मिल जाता है, वही एक नूर रोशनी है, तन्हाई में मिल जाता है, वही एक नूर रोशनी है। कहाँ तलाश करेगा? मक्का में, मदीना में, मस्जिद में, कुरान में? वो तो मेरा कानून है, मेरे नबी का मुकाम है, वो मेरा नबी का मुकाम है, मुकीम है, वो जाहिर है, हम बातिन है, हम नूर है, हम बातिन है, पर्दे में है, मगर पर्दे से बाहर भी नहीं है। पर्दे हैं मगर पर्दे से बाहर भी है। वाहिद एक माबूद परवरदिगार रब्बुल आलमीन, वो जाहिर में है, अल्लाह जाहिर में है। अगर जाहिर में ना होता, जाहिर में ना होता, तो पहचानते आप कैसे? अल्लाह बोलते कैसे? ये हर्फ कहाँ से बना? अल्लाह हर्फ बना कहाँ से? फिर बोलते कहाँ से? तो पहचान तो अल्लाह ने किया। पहले एक था, तन्हा थे, फरिश्ते थे, और तो कोई था नहीं। अब तन्हा अकेले थे, फरिश्ते थे, तो पहचान तो आप ही ने दिया है ना, अपने नूर को जाहिर करके। नहीं जाहिर करते तो कलमा मुकम्मिल सत्ता जब पर्दे में नहीं होता। अब फरिश्ते भी नहीं कहते कि दुनिया मत बनाइए, इंसान मत बनाइए, झगड़ा फसाद करें, गंदगी फैलाएंगे,
तो फरिश्ते जो मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। तो तन्हा मैं अकेला था, तन्हा मैं अकेला था तो क्या था? नूर था। तो नूर ही नूर में मस्त हो जाओगे, मस्त हो जाओगे। हमको भी मस्ती में ले आओ। तुम जब मस्त नहीं होगे तो हम मस्ती में कैसे आएंगे? हाँ? जहाँ लैला है वहाँ मजनू है, जहाँ लैला है वहाँ मजनू है। ला इलाहा, ला इलाहा, ला खाओ तो लैला है, अल्लाह कहो इल्लल्लाह तो अल्लाह, अल्लाह कहो नहीं है, इल्लल्लाह कहो एक अल्लाह है, माबूद है, पाक है, बेऐब है, बेनियाज है, उसका कोई शरीक नहीं है। और आगे बढ़ो तो मोहब्बत है, आगे बढ़ोगे तो मोहब्बत है, कलमा मुकम्मिल है, मोहब्बत है, कलमा मुकम्मिल है। तो हम अल्लाह ताला हम क्या है, हमें देखने की कोशिश मत कर, समझने की कोशिश कर मेरा कुरान को। अगर मेरे कुरान को समझ लिया, अमल कर लिया तो हमें पहचान लेगा, अपने को पहचान लिया तो हमें पहचान लेगा। पहले अपने को पहचान। अब मेरे कुदरत आसमान को देख कर गौर फिक्र कर, चांद तारा सूरज दरिया समंदर पहाड़ परिन चरिन दिन रात, इसको समझ, मेरी कुदरत को समझ। मेरे कुदरत को गौर फिक्र करेगा, समझेगा, तेरे समझदारी आ जाएगा। तो 3.5 हाथ समझने का सलाहियत हम देंगे। ये 3.5 हाथ इंसान बनाया हमने, तो समझने के समझदारी हम देंगे। हिदायत एहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। तो हिदायत तो हम देंगे। हिदायत अनोखी अदा है, हिदायत पे चलना, हिदायत पे चलना तेरा काम है। पाँव दिया है, हाथ दिया है काम करने के लिए, देखने के लिए, सोचने के लिए, सुनने के लिए। एहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल मुस्तकीम और सिराजम मुनीरा, सिराजम मुनीरा। हमने तुम्हें सजा दिया है। कुरान भेजा किसके लिए? आखिर नबी भेजा किसके लिए? तेरे लिए, तेरे फायदे के लिए। यहाँ भी वहाँ भी, यहाँ भी वहाँ भी। तो यहाँ समझ के आएगा तो वहाँ बेसमझ नहीं होगा, और यहाँ से समझ के नहीं गया तो वहाँ बेसमझ हो जाएगा। तब हिसाब लेंगे, फिर हिसाब लेंगे। यहाँ से समझ के गया, यहाँ से अगर समझ कर गया तो हम हिसाब नहीं लेंगे, और ना समझ होकर गया तब तो हिसाब नहीं लेंगे। वही रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। तो समझ का फेर है, उसका नाम अजमेर है। जो समझ गया पा गया तो मिट्टी का ढेर है। हिना रंग लाती है पत्थर पे गिर जाने के बाद, इंसान को होश आता है ठोकर खाने के बाद। हाँ, तो अब यहाँ आइए, 1 नंबर में आइए। 1 नंबर, 2 नंबर को छोड़ दीजिए। 1 नंबर में तन्हाई में तेरा, तन्हाई में तेरा देखा जलवा सोफी तेरे में। क्या चमक रहा पेशानी, क्या चमक रहा पेशानी, ये सूरत नूर का। फरिश्ते कह रहे हैं सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। रब मेरा तारीफ कर रहा है, मेरी बड़ाई कर रहा है। मेरे बनाए हुए इंसान के बीच में ये मेरी अदा पसंद है, यही अदा मुझे पसंद है। यही खता किया था, एक हुक्म माना नहीं मेरा, आदम के सामने झुका नहीं था। एक ही खता के राज पर्दा है, ये वसीला बहाना न होता तो आदम हव्वा को न बनाते, हव्वा आदम को न बनाते। यही मेरी राज है, यही मेरा पर्दा।
کھولنا کبھی نہیں، میرا پردہ کھولنا نہیں، نہیں صوفی تیرا سب پردہ کھول دیں گے، میرا نام ہے اللہ، سب پردہ کھول دیں گے، میرا نام ہے اللہ، بنانے والے ہم ہیں تیرا وجود، میرا قدرت کی راز و نیاز ہے، تیرے دل میں پردہ کھول دیا ہے، تیرے دل کی کلی کھل گیا ہے، دل کے ساتھ پردہ کھل گیا ہے، دل کے ساتھ 5 دروازہ کھل گیا ہے، عرش سے روشنی تیرے دل میں آ رہا ہے، پھر ہم کہاں چھپے ہوئے ہیں، ہم تو روشنی ہے تیرے میں سمائے ہوئے ہیں، تیرے میں سمائے ہوئے ہیں، سمجھنے نہ دیں گے، اور اپنے بندے کو بنایا ہم نے اپنے قدرت سے، سمجھنے نہ دیں گے، پردے میں رکھیں گے، یہی میری راز ہے، پردہ راز و نیاز ہے، تیرا پردہ کھولنے میں مجھے کچھ تکلیف نہیں ہے، مگر یہ دنیا والے تجھے جینے نہ دیں گے، مگر یہ دنیا والے تیرے جسموں کے کپڑا لے جائیں گے، ٹوپی سر پہ بھی نہ رہے گا، سارے جسموں کے لوٹ کر لے جائیں گے، تبرک بنائیں گے، تبرک بنائیں گے، یہی شریعت میرا راج ہے، یہی شریعت میرا راج ہے، جو میرے قریب ہے اپنے رحمت کے سائے سے چھپائے رکھتے ہیں، ظاہر ہونے دیتے نہیں، ارے ظاہر ہونے دیتے نہیں، یہی میری راج ہے، یہی میری راج ہے، تعظیم تو کیا، تعظیم تو کیا، ادب و احترام تو کیا، شریعت بھی تو بیان کیا، اور معرفت میں مجھے بڑا لطف و مزہ ملا ہے، تمام فرشتوں کے مجلس میں تیرا تعریف ہم کر رہے ہیں، یہی میری راز ہے، یہی میری راج ہے، فرشتوں کے مجلس میں ہم تعریف کر رہے ہیں، کیوں؟ میرا تعریف تو کر رہا ہے، میرے نبی کی شان بلند کر رہا ہے، شیطان دفعہ دور ہو گیا ہے، جو ایک حکم مانا نہیں، تو ماننے کے مادہ تیرے اندر ہو گیا ہے، منوانے والا تو نہیں، ارے منوانے والا تو نہیں، ماننے کی مادہ ہے، تو نسبت والا ہے، تو القرآن اہل بیت والا ہے، تو شریعت بیان کرنے والا ہے، تو ولیوں کے در پہ جانے والا ہے، اور نیاز فاتحہ ادب احترام کرنے والا ہے، یہ ادا مجھے پسند بڑا ہوا ہے، ارے میرے خزانے میں کیا کمی ہے، ارے میرے خزانے میں کیا کمی ہے، مانگنے والا طریقہ نہیں ہے، مانگنے والے کو طریقہ نہیں ہے، طریقہ لیا ہے مگر سمجھ میں آتا نہیں، کامل پیر کو پہچانتا نہیں، بڑا دشواری ہوتا ہے صوفی کو، اور جس کو مرید کر لیا ہے، بڑا دشواری آ گیا ہے، مرید کو تعلیم دینا فرض عین پیر کا ہے، اور نہیں قیامت کے دن سوالوں کا جواب دینا پڑے گا، مرید کرنا آسان نہیں ہے، نبھانا بڑی بات ہے، نبھانا بڑی بات ہے، نبھانا بڑی بات ہے، پیر مرشد میں، اور پیر مرشد میں ایسی محبت دل سے ہو، ایسی محبت مرید کرے پیر سے، اور پھر نواز جائے گا، اور مرید کو کس مقام پر پہنچائے گا، مرید کو علم نہ ہوگا،
मुरीद को इल्म न होगा। यही राज शरीयत है, यही राज शरीयत है, यही राज महराज है, यही नमाज फर्ज ऐन है, यही नमाज उकबा है, यही नमाज इलाही है, यही नमाज जलवा है, यही नमाज रहमत है, यही नमाज नूर इलाही है, यही नमाज सजदा ताज़ीम है। यही शरीयत को बजा रखो, पेशानी झुकाओ मस्जिद में, ये अदा अल्लाह को पसंद है, ये अदा अल्लाह को पसंद है। ये कैसेट होने तो मजा आ जाएगा, हाँ? मजा आएगा ना, सुनने वाले को मजा आएगा, अब बोलने वाले को लुत्फ मजा मिलेगा, सुनने वाले को मजा मिलेगा। ये खाना नहीं है कि जुबान का मजा, यहाँ कोई ऐसी चीज नहीं कि देखने में बड़ा खूबसूरत चीज, देखने में बड़ा अच्छा लगेगा। नहीं, 3.5 हाथ, आप भी 3.5 हाथ अपने हाथ से, ये भी 3.5, ये भी 3.5, सब 3.5 हाथ अपने हाथ से, 3.5 हाथ। इस 3.5 हाथ, माँ के पेट में 3.5 हाथ, मुंह में दांत नहीं, दुनिया में जाहिर हो तो दांत बन, अब दांत निकाल रहा तो समझ नहीं आ रहा कब निकला, तो मार्फत। माँ के सीने में दूध जहर किया, मार्फत है। माँ के पेट में रहना, माँ के नाप से मुंह में रिज़्क़ पहुंचा, पाक है, वो भी मार्फत है। तो पाक अल्लाह है, बेऐब है, बेनियाज है, वो बेनियाज है, उसमें ऐब नहीं। अल्लाह के नबी में ऐब नहीं, हमारे अंदर ऐब है। ऐब जो है, ये ऐब को मिटा कर जाना पड़ेगा। जो ऐब है वो ऐब को मिटा कर नहीं जाओगे, साफ सुथरा होके अल्लाह दुनिया भेजा, साफ सुथरा होकर नहीं जाओगे तो पकड़े जाओगे। साफ सुथरा होने के क्या कोई कंपनी साबुन लगेगा? है कोई कंपनी का साबुन? तो बता दो, हम भी ले लें, साफ सुथरा हो जाए। कोई कंपनी साबुन है? अरे साफ सुथरा होने का जिस्मानी इलाज नमाज है और रूहानी इलाज अल्लाह का जिक्र। इसलिए आसमान है, जमीन है, पेट है, पीठ है, 2 आँख है, 2 कान है, दिमाग का 2 हिस्सा है, 32 दांत में 1 जुबान है, ये सुराख है, और ये पसली के अंदर लिखा होना चाहिए यासीन वल कुरान हकीम। और रीढ़ की हड्डियों में अल्लाहू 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 हु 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 अल्लाहू होना चाहिए, तब कब्र में आसानी जवाब होगा। आसान से जवाब दे दोगे तो कब्र फैल जाएगा, जहाँ तक उसकी निगाह जाएगी फैल जाएगी। तो वहाँ खाना भी आएगा, जैसे अल्लाह के वली खाते भी हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, हज भी करते हैं, तो वहाँ भी कहेगा तो पैखाना भी करते हैं। हाँ, तेरी माँ पैखाना दुनिया में कर गई है ना, बच्चा था ना तो तेरी माँ धोई नहीं? अरे तेरी बच्चा था, तेरी माँ तेरी चूतड़ नहीं धोई, तेरे पेशाब कपड़े नहीं धोई ना दुनिया में, पानी नियामत है, तो वो तो धो धा के पाक कलाम से अपने जिस्म पाक करके गए। वहाँ खाने के गिज़ा है, एक ढेकार आएगा हजम, वो जन्नत का मिसाल है, जन्नत का टुकड़ा बन जाएगा, जन्नत का एक टुकड़ा बनेगा। तो वहां भी आप जो ख्वाहिश करोगे सामने आएगा, खाओगे, एक ढेकार आएगा हजम। वहाँ बाथरूम थोड़ी है, पाक जन्नत है, तो कब्र भी तेरी पाक जन्नत बनेगा। जन्नत कैसे बनेगा? जन्नत का टुकड़ा बोलने होगा, मौलाना फतवा लगाएगा, मौलाना फतवा लगाएगा, तू जन्नत कब्र को कैसे बनाती है? हाँ, जन्नत का टुकड़ा है, वह नूर का एक टुकड़ा है। एक नूर था, टुकड़ा हुआ। एक रोटी है, अगर तोड़ दिया तो 2 हो गया, 2 टुकड़ा। हाँ? अब बकरा जबा किया, पहले जिंदा था, बिस्मिल्लाह अल्लाह 3 दफा किया तो कल्ला जुदा हो गया, कल्ला सौफा तालमून, कल्ला सौफा तालमून।
अगर बेटा हलाल करके एकदम उतार ही दिया तो नाजायज हो गया, उसके साथ रखना होगा। तो पहले टंगरी टंगरी काटता ही टंगरी, फिर इसमें काट के खड़ा कर देता है बकरे को, सर नीचा, फिर चमड़ा छीनना शुरू करता है। चमड़ा छीन कर दिया तो फिर उसको गर्दन को पूरा से करके रख दिया, फिर ये शरीयत हो गया। अब बोटी करेगा तो मार्फत हो गया। पहले अक्खा बकरा था, हलाल हुआ शरीयत से, अब बोटी हुआ मार्फत से। अब मसाला से मजा चखा जुबान से, अब पेट हलक में गया तो मार्फत कहाँ देखा बकरे रोटी गोश्त। तो जहाँ शरीयत है वहाँ मार्फत है, जहाँ नूर है वहाँ रोशनी है, वही तू है, कोई मुकाम नहीं है, कहाँ तलाश करोगे? हाँ, परेशान हो जाएगी। तो घर में है चिराग में रोशनी, अंधेरी के अंधेरा। ये मुंबई के आदमी है, आँख का अंधर, दिमाग का टूअर, ऊपर जल रहा है रोशनी दे रहा है, उस पर गौर नहीं, नीचे देख रहा है। अरे नीचे रोशनी कहाँ है, दिखाओ सुखी साहब। अबे अकल का टूअर, अबे रोशनी तो ऊपर जलता है, चिराग में तेल डाल ऊपर देता है रोशनी। लकड़ी के चूल्हा जला तो धुआं ऊपर जाएगा, नीचे जाता है। तो वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह लोग का अच्छा फकीर है तो औरत क्यों जाती है? तो वारिस पाक बोला आदमी दोनों आए, तू जा आग ले आ और तू जा भूसी ले। तो आग यहाँ लाया, रखा तस्तरी में, भूसी लाया, तो भूसी वाला इसमें डाल, तो जल नहीं रहा। अरे भूसी डालेगा तो तुरंत एकदम बारी तक जल जाएगा, क्यों नहीं जल रहा? तो तेरे सवाल का जवाब आग दे रहा है और भूसी दे रहा है। देख सुन, वारिश, अल्लाह वारिश, या वारिश, आलम पना वारिश, देवा दाता वारिश, देवा दाता वारिश और देवा शरीफ, अल्लाह वारिश। और शरीयत वाले बोलते हैं हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह बोले। शरीयत वाले क्या बोले? हजरत वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह। वो लोग बोलते अल्लाह वारिस, या वारिस, अलम पना वारिस। एक वारसी वारिस है, मुल्कात होगा अल्लाह वारिस, सलाम नहीं करेंगे, अल्लाह वारिस, ये इनका सलाम है। तो पैगाम मदीना सवाल का जवाब दे रहे हैं कि जिस्मों पे जब है वारिस पाक का एहराम है, मौला अली घराने का है, उनमें राज है, तो उस लायक तू नहीं है, तो उस लायक तू नहीं है। जब लायक बनेगा एहराम का रंग तुझे समझ में आ जाएगा। क्या राज है एहराम में, क्या राज है खड़म में, क्या राज है अंगूठ के लोहे में, क्या राज है लंबे बालों में, क्या राज है खाली जिस्म रहता है, सर ये ढक कर एहराम तरह बांधता है, एहराम बांधता है। वारिस पिया में तो ऐसी राज है, इश्क में खो गए थे, अजान हो रहा है, फिर भी बेहाल पड़ रहते हैं उसके इश्क में। वारिस पाक बार बार बांगी से कहते थे, जोर से अजान देना ताकि मुझे होश आ जाए। मस्जिद में दाखिल हो, सुन्नत मुक़द्दा अदा करके बैठे, तकबीर
گیر کرنا زور بلند سے، کیوں؟ میرا عشق کا مقام ہے، اس کی یاد میں ہم کھوئے رہتے ہیں، شریعت فتویٰ لگائے گا، شریعت فتویٰ لگائے گا، بانگ زور سے تکبیر کہنا تاکہ مجھے کانوں میں آواز جائے، اور یا سلام اٹھ کر ہم کھڑے ہو جائیں گے۔ میرے وارث پیا کا، میرے وارث پیا کا یہ وارث کیا جانے، کسی کو خلافتی دیے نہیں ہے، کسی کو خلوت میں جانے دیے نہیں ہے، اپنے حجرے میں بے دم کے سوا اجازت دیے نہیں ہے، کیوں؟ وہ عشق میں کھوئے رہتے تھے، اے بے دم وارثی ذرا کچھ سنا دے، میرے دل کو آرام ملے، میری روح کو سکون ملے، میرے قلب میں رحمت کا جوش آ جائے، میرے قلب میں وہ نور روشنی ہو جائے، وہ روشنی کے مجھے تلاش ہے، وہ روشنی کا تلاش ہے، روشنی نہیں دل میں اندھیرا، یہ دل خالی ہے، خالق کے مالک نہیں ملے گا، یہ خالق کے مالک نہیں ملے گا، جب تک وارث پیا کا احرام سمجھ میں آ جائے گا، احرام کا رنگ سمجھ میں آ جائے گا، تو تاجیہ بھی سمجھ میں آسان ہو جائے گا۔ توڑ پیدا نہ کر اے عالم، توڑ پیدا نہ کر اے عالم، اگر سمجھنا ہے، اگر سمجھنا ہے تو صوفی کے پاس آ جا، ہم نے دیا ہے ان کو خلافتی، یہ راج پردہ میرا ہے، ظاہر میں کسی کو دیا نہیں، ارے یہ معرفت میں روحانیت سے آیا، میرے مقام پر آنسو بہایا ہے، یہ آنسو دیکھ کر مجھے رحم آ گیا ہے، ارے میں تو پھر اپنا خلافتی معرفت میں دیا ہے، ظاہر میں کر رہے ہیں اب ظہور، یہ کس کا جگر کا ٹکڑا لال ہے، کون ٹکرائے گا عالم کون لال ہے، آ جائے وارث پیا کے سامنے، قرآن و حدیث کے روشنی میں کتنے بھرپور علم ہے، ہر سینے میں عالم کا کتنا معرفت گہرائی میں ہے، کتنا طریقت میں چل کے وہ منزل مقام طے کیا ہے، حقیقت میں کیا وہ جانتا ہے، طریقت میں کتنا وہ منزل مقام پہنچا ہے، اور شریعت کو پہلے سمجھ لے، شریعت کو پہلے سمجھ لے، تو وارث پاک آستانے میں جائے مسجد ہے، دیوار پہ لکھا ہوا ہے، جو نماز ادا نہیں کرتا وہ میرا مسلم، جو نماز ادا نہیں کرتا، صاف لکھا ہوا ہے وہ میرے میں سے نہیں، صاف لکھا ہوا ہے۔ اب نماز کے مسئلے میں آئیے گا، وہاں اذان بھی ہو رہا ہے، بانگی بھی ہے، واقعات میں کس روپ میں مسجد میں جا رہے ہیں، خواجہ کے نواز رحمت کس روپ میں آپ کو مسجد میں داخل، شاہجہانی مسجد میں آ رہے ہیں یا اولیاء مسجد میں آ رہے ہیں، اولیاء مسجد پہلے تھا، شاہجہان بادشاہ بنا، پھر اورنگزیب بنا ہے، کون بنا ہے اوپر والی مسجد؟ اکبر بادشاہ بنا، یہ شاہجہان بادشاہ۔ بڑا ڈیک کس نے رکھا؟ 80 من والا، 120 من والا بادشاہوں کا۔ خواجہ غریب نواز رات بھر اپنے ذکرات میں، تفسیرات میں لگے، آواز ملتا تھا بار بار، اور جس دن پردہ کرنا تھا اذان سے پہلے دروازہ بند، رات کو تو بند ہی کہ کھلا نہیں، اور لوگ پریشان، سورج نکل گیا، اور ٹائم ہو گیا، اور ٹائم ہو گیا، پھر دروازہ تو داخل ہوئے، اللہ کلام لکھا
तो ये नागौर शरीफ, हजरत सूफी नागौरी रहमतुल्लाह 5 वक्त आते थे, चल के नमाज पढ़ा के और चल के जाते थे। कहाँ? नागौर शरीफ है। अल्लाह का वली रास्ते चलते तो रास्ता छोटा हो जाता है। हाँ, अब मौलवी कहेगा कैसे छोटा था, देखा तो बड़ा ताज्जुब के बाद सूफी किधर जाए, बहुत मुश्किल। माने उसको चिल्लर भी निकाल दो, नीक भी निकाल दो, तो बोले कैसे निकाला, ढील निकाला कैसे? मौगी हमार बहुत तेज रही, ढील निकालने में वो तेज रहा, और सूफी तो उससे मौगी से कैसे तेज हो गई ढील निकालने में? कौन से कंघी से निकल गए? ये कंघी कहाँ बनल रहा? हम लोग सब पता बताओ पूरा, और नहीं तो पूरा सूफी को फतवा लगा के ढेर बना देगा। अबे सूफी 90 पेवन का ताली पहना हुआ है, और बरफात का 12 पेवन पहना हुआ है, 11वीं से 11 पेवन, 10 मुहर्रम का पेवन 10 है पहने हुआ है, 9, 8, 7, 2, 1, एक अल्लाह, दाता हयात कलंदर, अब्दुल्ला शाह गाजी बाबा कलंदर, पानीपति शाह शमसुद्दीन बाबा कलंदर, और माँ बसरी आधा कलंदर। तो रूहानियत से जब पहुंचे तो बोले बेटा यहाँ काहे को आया? एक ही बर्तन है, इसी में हम पानी पीते, तारा एक ही ईंट पे सोते हैं, और खजूर का या नारियल का झाड़ू है जयनमाज, इस पर हम नमाज अदा करते हैं। तो हम तो आधा कलंदर है, क्या पूरा कलंदर के पास हम लोग नहीं जाएंगे, हम आपके पास आए, आप हमको अता कीजिए नमाज। हम चिप बेंगलोर जाएं, हम पाकिस्तान जाएं, अब्दुल्ला शाह कलंदर के पास, या पानीपति साबू कलंदर के पास, आप दीजिए। बोले बेटा एक बात सुनो, तू तो बहुत समझदार है, बहुत समझदार है। देख, जब मैं कुआं से पानी निकालता रहा ना, देखता रहा, तो फरीद आए, उनको पानी का प्यास लगा, चलो तो बहुत देर खड़े रहे, हम पानी निकालना चाहते, पानी निकालना चाहते, अब जब उनको बर्दाश्त नहीं हुआ फरीद से, तो कहे पानी जो कुआं से निकाल रहे हैं, फेंक रहे हैं, हिसाब देना पड़ेगा। हमने कहा फरीद, मर जा चिड़िया उर्जा चिड़िया नहीं है, ये मर जा चिड़िया उर्जा चिड़िया नहीं है, ये कुएं से पानी निकाल के जमीन में बहा रहे हैं ना, हम यहीं पर हैं, जाओ वहाँ आग लगी थी, यहीं से हम आग बुझा गए। तो फरीद बाबा गए, पता लगा, बोला हाँ बहुत जोरदार यहाँ आग लगा था, मगर पानी का फुहारा, छोटा कुछ फुहारा कहाँ से आया कि आग को ठंडा कर दिया। तो बेटा देख, ये फकीरी कोई खेल तमाशा नहीं है बेटा, मेरा आधा कलंदर, मैं मस्तूरात हूँ, औरत जाती। तो बेटा जब आया है माँ की मोहब्बत में, तो माँ की फर्ज बनता है बेटे को कुछ अता करना, बेटे को कुछ अता करना। तो बेटा एक काम कर, तुझे ईंट दे रहे हैं, ईंट को लेकर सोना, इसी से फैसला है। इसके सिवा तो फिर हम नमाज दे नहीं सकते, हम नमाज को कैसे लाए, बर्तन दे नहीं सकते, पानी किसे पिए, हम तकलीफ ना दें, हम बगैर ईंट का सो जाएंगे, चले मैं ईंट ले जाऊँ, मगर ईंट में राज है, इस ईंट में राज है, क्योंकि ये सर मुबारक हम रख के सोते थे, उसकी याद में, उसके इश्क में, इश्क इलाही में, इश्क जलवा में मेरी नींद मीठी गायब हो जाती थी। तब सुबह शादी होता, अजान होता, तब होश आता था। ये फकीरी है बेटा, इसीलिए कौन कहते हैं रबिया बसरी आधा करेंगे, बसरी बसरी रबिया बसरी। तो ईंट में राज है, और ईंट पका हुआ है,
وہ جو ہے کچا ناوک ایک کو پکا دے گا، پختہ کر دے گا، ایسا پختہ کر دے گا کہ لوہا سے زیادہ مضبوط، پتھر سے، پہاڑ کا پتھر سے زیادہ مضبوط بنا دے گا۔ ادھر فرید بابا کو بولے تھے ان کے پیر مرشد قطب الدین کہ جا اب تو روزہ رکھ تہی کا، 3 دن کا بھی 1 سال کا بھی ہے۔ کیسے؟ مسجد کے پاس جھاڑ ہو، پاؤں باندھ کے لٹک دو، اب بانگی سے تعلقات کرنا، پہلے اس کو اجمانا، رات کو پاس نہیں کرے گا، پھر رات کو ظاہر کرنا۔ تو مسجد نے رات کو آپ منہ میں لٹک دیا، تو لٹکتے کوئی نہ دیکھا، جھٹکتے آپ بولتے وہ سنا، اب باندھتے ہوئے بانگی دیکھا، اور نیچے پانی طلب ہوا، پیاس نہ مٹا، خشک زبان ہوا، دل میں تری ملی، روح کی غذا ملا اللہ کے ذکر سے۔ پھر باہر نکلے، پھر آپ مسجد سے بیٹھ کر اللہ کیا تو وہ ہے فرید، وہ ہے فرید۔ تو قطب الدین نے خطاب دیا ہے کہ فرید سکرگنج، فرید سکرگنج، ہم لوگ رحمۃ اللہ علیہ بولتے ہیں کہ سکر فرید سکر کے طرح تو شیر ہو کے رہے گا، یا تو شیر ہو کے رہے گا۔ وہ گاڑی پہ لے جا رہا ہے، نمک کا بوری، شکر کا بوری، تو فرید وہ پوچھے کیا ہے اس میں؟ ارے بابا نمک ہے، تو ہوگا نمک۔ اپنے جب مقام پہ پہنچا، بوری کھولا تو نمک تھا، اور روتے پیٹتے پھر بھاگا، بابا غلطی ہو گئی۔ اور کیا ہوا؟ ارے بابا سب بوری میں شکر تھا، ہوگا شکر، ارے ہوگا شکر، تو جا کے دیکھ رہا پھر شکر ہو گیا۔ یہ بول بھی کیا دکھاؤ گے بھیا؟ کیسے دکھاؤ گے؟ کیسے دکھاؤ گے؟ تو ہوا کیسے؟ کیسے ہوا؟ ایسے ہوا؟ کیسے ہوا؟ اوپر سے ہوا کہ نیچے سے ہوا؟ آگے سے ہوا کہ پیچھے سے ہوا؟ کیسے ہوا؟ ہوا ہوا کیا ہوا؟ ابے ہوا ہوا اللہ ہوں تو بولا نہیں، رات بھر اللہ ہوں نہیں تو بولا ہے، تو بولا ہے جب نماز پڑھو، عشاء کی نماز پڑھو، جلدی سو جاؤ، فجر میں اٹھو گے اور رات کی نماز کا سوال نہیں، بالکل صحیح۔ لیکن تو کنواں میں لٹکا نہیں، تو کیا جانا لٹکنے کے مزہ کیا ہے، اور اس میں ذکر کرنے کا لطف مزہ کیا ہے؟ نور حاصل ہوتا ہے، روشنی روشنی روشنی۔ تو فقیر کیا چاہتا ہے؟ ہمارے میں روشنی ہو۔ اب مولانا کیا کہتا ہے؟ ہم روشن ضمیر ہے، ہم روشن ضمیر ہے۔ فقیر بولتا ہم عاشق رسول ہے، بولتا ہم آل رسول ہے، علماء دین ہے۔ جب تو آل رسول بول رہا ہے، ہم سید ہیں، دوسرے اولاد ہیں، پھر کہاں جائے گا؟ پھر کہاں جائے گا؟ پھر بولے گا بھائی آپ دوسرے اولاد کیسے ہوئے؟ تو وہاں تو بول رہا ہے، بول، ہاتھ میں ہاتھ دیا، غوث پاک کے ہاتھ میں کیسے بول رہا؟ لاہور استغفار پڑھا رہے ہو، وعدہ صفت کرا رہے ہو، بول غوث پاک کے ہاتھ میں ہاتھ دیا، تو کیسے کرا رہے ہو؟ مولانا صاحب کیسے بول کر رہے؟ اس کا جواب تو ہاتھ جو ہے، جو عاشق ہوں گے، غوث کے دیوانے ہوں گے، کسی مصیبت پریشانی میں دل سے پکاریے، مدد کے لیے ہوگی۔ یہ دلیل آپ کو ہم بتا رہے ہیں۔ جب خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ حضرت قطب الدین بغداد کاکی رحمۃ بادشاہ بہت مان جان کرتے تھے،
یہ لوگ دیکھا تو بادشاہ بہت مان جان کرتا ہے، کیا کیا جائے؟ عورت کو پیسہ لالچ دیا، پیسہ دیا، اور پیٹ میں اس کا حمل تھا بچے کا۔ بولو بادشاہ کا جب مجلس لگے گا جا کے بولنا، بادشاہ سلامت، تو 2 دن کا بچہ میرا پیٹ میں نکاح کیوں نکل لیتے؟ اب پورے مجلس خاموش۔ حضرت بلدھت کاکی رحمت اللہ کاٹنے سے یار آنکھوں سے آنسو جاری، بولے یا میرے مرشید خواجہ غریب نواز آئیے مدد کے لیے۔ خواجہ غریب نواز ہوا میں پرواز کر کے چلے آئے۔ بولے عورت، یہ دامن پاک انسان کو دھبا لگا رہی ہے۔ اے پیٹ میں رہنے والے بچہ، ماں کے پیٹ میں رہنے بچہ، تو بتا کس کا بچہ ہے؟ تو پیٹ سے آواز آتا ہے، میری ماں غلط ہے، میری ماں غلط ہے، ان پر الزام غلط لگا دیا۔ غریب نواز چلے گئے۔ تو کیسے نہیں اللہ کے ولی آتے ہیں مدد کے لیے؟ یہ تو غریب نواز ہے، بہت پاک ہے، وہ کیوں نہیں آئے؟ یا نبی سلام علیکہ پڑھتے تو اللہ کے نبی کیوں نہیں حاضر ناظر ہوں گے؟ یہ تو ولی ہو رہے ہیں۔ تو اللہ کے نبی پہ سلام پڑھیں گے تو حاضر ناظر۔ یہی ہے ادب احترام تعظیم ہے۔ ادب احترام، اسی پہ اعلیٰ حضرت کہا گیا، ادب احترام تعظیم کرنا سنیوں کا راحت سکون ہے۔ ادب احترام تعظیم سے نبی پر سلام پڑھو گے، اللہ کی رحمت کے بارش ہوگا، شیطان دور ہوگا۔ جس گھر میں میلاد شریف ہوگا وہاں اللہ کی رحمت ہوگا، خیر برکت ہوگا، اور شریعت سے محبت بنی رہے گی آپس میں۔ اور نماز قائم کرو، قرآن تلاوت کرو، شریعت کو دل و جانوں سے مانو، اور عورتوں کو پردے میں رکھو، لڑکیوں کے پردے میں۔ اعلیٰ حضرت فرمایا کہ لڑکے کو جتنا پڑھانا ہے پڑھاؤ، لڑکی 12 سال ہو پردے میں رکھو، قرآن پڑھاؤ، حساب کتاب خط لکھنا۔ 18 سے 20 22 اس کا جوڑا تلاش کر لو، ماں باپ کی خدمت، تاکہ دوسری کی امانت پہنچ جائے، جس کی ہے گندگی نہ پھیلے۔ مقصد یہ ہے۔ اگر اس کو گھر میں رکھتے ہو تو پھر مہینے کی جو شکایت ہوتا ہے، کبیرہ گناہ تمہارے گھر، خیر برکت نہیں ہوگا، پھر کبیرہ گناہ ہے اور یہ شرک ہے۔ شرک ایک قسم کا نہیں ہے، یہ کھڑا ہو کر چائے پی رہے بھی شرک ہے، پاپوڑی کھا رہے کھڑا بھی شرک ہے، میڈم بائک میں بیٹھی برقع پہن کر، اور ان کا شوہر ببلا کلنگا کاٹ کر نظر پی کر دینا 2 پلیٹ، یہ بھی شرک ہے۔ میک اپ کرنے والا کھلا ہوا ہے، سب کیا بولتے ہیں؟ بیوٹی پارلر۔ بیوٹی پارلر، بڑا بڑا کمپنی بیوٹی پارلر کھول کے رکھا ہے۔ ہاں، لیڈیز کیوں کرنے والا لیڈیز ہے، جینٹس کو جینٹس، میں نے کمپنی کھول کے رکھا ہے، وہ کمائے گا 100 روپیہ تو تم کو دے گا 20 روپیہ، کیوں؟ اس کا الیکٹری بھاڑا ہے، واچ مین ہے، چیئر ہے، مال میٹیریل ہے، تو آپ سے تو کم دینا پڑے گا، تو بھی شرک ہے۔ یہ کالا کرنا یہ بھی شرک ہے۔ اور آپ کو یہ مہندی کے علاوہ جو کلر کر رہے ہیں، نہ غسل ہوگا نہ نماز ہوگی۔ تو داڑھی ملا پیا پیا، داڑھی ملا پیا پیا، داڑھی کو بنایا بھیا بھیا، کان کو بنایا انگریز، کان کو بنایا انگریز، اور سر کو بنایا جاپان، ہاتھ کو بنایا ہندوستان، اب بایاں ہاتھ کو بنایا پاکستان، اب پیٹ کو بنایا چین، اب پیٹھ کو بنایا رشیا۔ یہ ہے مسلمان، یہ ہے مسلمان۔ مسلمان کی پہچان کیا ہے؟ ٹوپی، داڑھی، سگریٹ، یہ ہے اسلام۔
जाना ऑफिस में, वो लिबास तुम्हारा भी लिबास, मार्केट में जाओ, होटल में वो भी खा रहा हो, प्लेट धो के लाके तुमको दे रहा। स्वीपर नहीं है, झाड़ू देने वाला, जो बदखून भी खाता है, नहाया धोया फिर फाट साहब हो गया, कोट पैंट पहन के। स्टूडेंट चपरासी मारा सलूट, क्या खाओगे उसमें सब लिस्ट है, कोई पगड़ी उगड़ी बांध के आ रहा है। तो उस होटल में हिंदू भी खा रहा है, मुसलमान भी खा रहा है, सिख भी खा रहा है, हर जाति खा रहा है, और वहाँ झाड़ू देने वाला लाल बेगू भी खा रहा है। अगर मुसलमान हुआ खा रहा है तो फिर रुको, बीमार हो गया, टीबी हो गया, कैंसर हो गया, रूह बीमार हो गया तो रूह कमजोर हो गया, रूह कमजोर होगा, ईमान कमजोर, यकीन कमजोर, दुनिया को पर यकीन होगा, अल्लाह से यकीन हट जाएगा। तो अल्लाह वाले अल्लाह से मिलाने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह से मिल जाए, ताल्लुकात हो जाए नमाज से, अल्लाह से मिल जाए, ये अल्लाह के मिलने के रास्ता है। तो हम आपको कितनी पॉइंट की बात बता रहे हैं, किस तरीके से मुसलमान कमज़ोर हो रहे हैं, इनकी रूह कितनी बीमार हो रहा है, ईमान कमज़ोर, यकीन कमज़ोर, रूह कमज़ोर, पैसा जोरदार, फिट फाट, पैसा रहेगा तब नाम लड़ेंगे, औलाद 4 होगा, तो अल्लाह दिया है 4 औलाद, 4 लाठी है, बेटा तेरा एक ही है, मारेंगे 4 लाठी ना 4 बेटा, मर जाओगे बेटा, हमसे उलझोगे, दिखाऊं अभी तुझे, अभी दिखाऊं। ये जो एरिया है ना इधर गाला में, जब हम नारायण नगर से आ रहे थे, अब्दुल रशीद टैक्सी में हमारा सामान में झोला झक्कर रख, हम पैदल जाएंगे। अब आया और टैक्सी रुका है, उसका तेल का ड्राम गिर गया, बबे तेल का ड्राम का पूरा पैसा देना पड़ेगा किराया की। नहीं बेटा इतनी मार मारेगा ना तेरी हालत बिगाड़ देंगे। अब बहुत आदमी को मारा है, एरिया बहुत खतरनाक आदमी, बहुत खतरनाक आदमी। जब अपना टैक्सी मैन में जो अपना फ्लैट है, काम हो रहा है, तो ये उस्मान जहाँ रहता है वहाँ खड़ा पी गया, एक पाँव का लंगड़ा रहता है, उसका लड़का, उसका इनका लड़की उससे मोहब्बत किया, कंप्लेन हुआ कहाँ, पुलिस चौक में। लड़की कहा हम खुद मिलते हैं, तो बाप का क्या इज्जत है। पुलिस चौक में कहा हम मिलते हैं मोहब्बत से, हम पार्क में जाते हैं, इज्जत रहा। अब ये लोग देखा तो लड़की बड़ा रुसवाई कर दिया, तो लड़की को तो भेज दिया दूसरी जगह, और लंगड़ा के बीवी को, और लंगड़ा के बीवी को घर में बोला के वोट मांगा। तो लंगड़ा क्या किया, वीडियो लगाया चारों तरफ, फिर बाद में मार तो खा लिया। तो गलती किसकी है, बेपर्दे की किया, बाप क्यों नहीं पर्दे में रखा, तो बेपर्दे की हम कर रहे हैं औरतों को, लड़कियों को। जितनी केस कोर्ट में चले जाओ औरतों से मिलेगा, मैरिज, मोहब्बत। अभी मोदी क्या बोला है, धर्म जो तब्दील करे 10 साल सजा। तो कमियां हमारे अंदर है ना, क्यों हम वो काम करें जो हमें तकलीफ हो, हम वो काम ही नहीं करें। जब शरीयत से शरा निकाह हुआ है तो शरीयत इस हुक्म देता है बीवी को पर्दे में, कुरान में भी है। हम लोग बरेली शरीफ गए, आला हजरत के दरगाह शरीफ, इस गेट से ढूके, उधर से एक कमरा बना, औरतें यहाँ पर्दा गिरा है, जो न्याज देना है बाहर रख देती है, खादिम उठा के
फातिहा करके फिर वहीं रख देता है। जब उनको जाना हो तो अपना लेके चले जाती है। बरेली से पीलीभीत गए, मगरिब के बाद भला तो सलाम हो रहा, हम लोग शरीफ होंगे, तो जैसे ही गेट से गए इधर सब औरतें खड़ी हैं, पर्दा है, उसके अंदर तो नहीं गया ना, उसके अंदर हम लोग जाते हैं, तो औरतों के लिए पर्दा है, अंदर दाखिल नहीं हो सकते। माँ बहन उनकी जरूरत है ना, माँ नहीं तो दुनिया में आते, तो माँ के ऊपर फतवा लगाएंगे क्या? जो शरीयत के कानून है वो लागू करना है। तो शरीयत कह रहा है कि दरगाह शरीफ के अंदर मत जाइए, जिंदा बचिए, उनको रूह की तकलीफ। आप बाहर बैठ के आप नफली नमाज पढ़िए, कुरान पढ़िए, पर्दा, तब उनको रूह को तकलीफ नहीं होगा, तुम फैस पाओगे। मखदूम पार्क में तो मैडम जा रही पैंट और सूट पहन के, तो बापू का तो ड्यूटी था और हम बाहर में खड़े हैं गेट के पास, ये तो अंदर जाकर मारना शुरू किया। हम भैया उधर से निकल के बाहर निकल गए, हमको भी थप्पड़ रसीद कर दी बापू ने, मजदूफ है, कितने आदमी को मारने के बाद मस्जिद में गए, सब कतार दे के खड़ा है बैठा हुआ, इधर से झुके उधर गए, इधर से झुके उधर गए, इधर से झुके उधर गए, पढ़ना मार, इधर से झुके उधर गए, पढ़ना मार, इधर से गया उधर, पढ़ना मार, निकल के चले गए। इस तरीके से 13 आदमी पूरे बम्बई में ड्यूटी दे रहा है। डोंगरी में शमसुद्दीन बाबा है, अकरम बाबा है, बापू है, जरीमरी कब्रिस्तान कुरबान बाबा का सरदादा है, मस्जूफ है, उनका भी ड्यूटी। पूरे बम्बई में 13 आदमी का ड्यूटी। ये ड्यूटी वाले नहीं रहते ना, तो समुद्र में ही खाना पकाते, अब कोफ्ता बिरयानी, तो अकूब होटल में जाते गाड़ी लेके, मैडम को लेके, अटकोट फाली, ऊंचा हिल वाली जूता, बैग ठन ठन, मछली खा गए। ये है मुसलमान। नाम का बनिया का दुकान चालू हो जाएगा तो नाम पे बहुत दिखता है, तो सूफी साहब का नाम तो बहुत हो जाएगा, तो क्या करेंगे जानता है? इसको हटाएंगे, इसको बनाएंगे, उधर बाथरूम निकलना बंद, इतने टाइम में आओगे तो मुलाकात होगा, इतने टाइम बाद मुलाकात नहीं होगा, बाहर नहीं निकले नहीं, फिर क्या करेंगे? बुर्का हम पहनेंगे, काला चश्मा लगाएंगे, क्या करेंगे? बचने ना होगा, बचने का रास्ता तो बनाने होगा। हर कुछ खाना बाथरूम में खाना आ जा रहा, नाश्ता आ जाता, तो अल्लाह अल्लाह करो, क्या जरूरत है बार बार निकलने का, हिल डुल करने का? हिल डुल करना, नमाज पढ़ना, जिक्र करना है, कुरान पढ़, अंदर पढ़ो, जिसको मिलना होगा आ जाएगा, टाइम टेबल इतने टाइम में आओ, फिर इतने मिल के फिर बात खत्म हो। चलो रात तो बहुत टेढ़ा हो गया है, टेढ़ा माने देर हो गई।